ईशो हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल हमेशा हम सबों के साथ होता रहे। ईशो हम इस दुनिया में नहायत दुख और अजियत से गुजरते हैं। हमारी हालत नहायत ही दुख भरी और मुसीबत भरी हो जाती है। लेकिन हम खुदा के पाक कलाम में से एक शख्स के बारे में पढ़ते हैं जिसे अय्यूब नबी कहते हैं कि खुदा का पाक कलाम उसे साबिर भी कहता है और मुबारक भी कहते हैं, क्योंकि अय्यूब नबी की जो हालत थी, जो सूरत हाल थी, वो हमारी सूरत हाल से बहुत ही ज़्यादा बिगड़ी हुई थी। हत्ता कि हम ये कह सकते हैं कि बद से बदतर और बदतर से बदतरीन थी। और हमारी ज़िंदगी में अभी ऐसा वो मुकाम नहीं आया, अगरचे हम दुख और तकलीफ़ में से गुजरते हैं। लेकिन आज हम अय्यूब नबी के हवाले से उन बातों को सीखेंगे जो उसने अपनी मुश्किल तरीन ज़िंदगी में अपने खुदावन, उसके कलाम और उसकी शख्सियत के हवाले से की, और वो अपनी उम्मीद और ईमान पर कायम रहा। हम इन बातों पर गौर करें ताकि हम भी अपनी मुश्किलों और परेशानियों में इस ईमानदार बंदे की बातों को अपने सामने रखते हुए अपनी मुश्किलों और परेशानियों में, मुसीबतों में, अज़ियतों में तसल्ली और इत्मीनान पाएं। मिसाल के तौर पर जब हम दुख और मुश्किलों में से गुजरते हैं, अज़ियतों में से गुजरते हैं और हमारी दुआ नहीं सुनी जाती और नहायत हम परेशान होते हैं, तो बाज़ औक़ात हमारे ही कहते हैं कि यार छड़िया कर हों दुआ की मंगे। लेकिन जो अय्यूब नबी ने ऐसे मौके पर जब उसकी बीवी ने इंसानी सोच और इदराक के हवाले से कहा कि अब खुदा की तफकीर कर और मर जा, किस खुदा का यकीन करता है, तब अय्यूब नबी ने कहा कि तू क्यों नादान औरतों की सी बात करती है, हम खुदा से सुख पाएँ और दुख ना पाएँ। इस तरीके से उसने तमाम इंसानी सोच, इदराक और समझ को रद्द किया और खुदावंद को मुकद्दम ठहराते हुए अपने सामने रखा। फिर जो हम खुदावंद के पाक कलाम से सीखते हैं कि उसने अपने दुख और अपनी तकलीफ़ में खुदावंद के पाक कलाम को नहीं रद्द किया, नहीं भूला, बल्कि उसने अपने दुख और अपनी तकलीफ़ में खुदावंद के कलाम को भी मुकद्दम रखा। मिसाल के तौर पर उसने ये कहा, यानी खुदा को यही मंजूर होता कि मुझे कुचल डाले तो मुझे तसल्ली होती, बल्कि मैं उस अटल दर्द में भी शादमान होता, शादमान रहता, खुशी मनाता खुदावंद की तरफ से जो उसे दुख में कहता, मैं खुशी और शादमानी अपनी ज़िंदगी महसूस करता हूँ, क्योंकि मैंने उस कद्दूस की बातों का इनकार नहीं किया, मैंने उस कद्दूस की बातों का यानी खुदा के कलाम का इनकार नहीं किया। और फिर वो कहते हैं कि मैं उसके लबों के हुक्म को अपनी ज़िंदगी की बुनियाद बनाता हूँ, क्योंकि मैंने उसकी मुंह की बातों को अपनी जिस्मानी खुराक से ज़्यादा ज़ख़ीरा किया। इसलिए खुदा का पाक कहता है कि मसीह के कलाम को, खुदा के कलाम को अपने दिलों में कसरत से बसने दो, क्योंकि जब खुदा का पाक कलाम हमारी ज़िंदगी में कसरत से बसा होगा तो हम खुदा जो हमारा कद्दूस है, जो हमारा बाप है, हम उसका इनकार नहीं कर सकते। फिर वो अपने बारे में कहते हैं, अपनी शख्सियत के बारे में कहते हैं, अपनी रासपासी के बारे में कहते हैं, अपने सादिक होने के बारे में कहते हैं कि मैं अगरचे अपनी ज़िंदगी में अपने आप को क्यों ना सादिक समझूं, क्यों ना रास्तबाज समझूं, क्यों ना दुआ को समझूं, क्यों ना रूह कुदस से मुनव्वर समझूं, तो भी मैं समझता हूँ कि मैं उसके सामने जवाबदेह नहीं। वो कहता है अगर मैं सादिक भी होता तो मैं कभी खुदा को जवाब ना देता, बल्कि मैं उसकी सुनता। कितनी खूबसूरत बात है। हम खुदा से बहस करते हैं, हम खुदा से लड़ते हैं, लेकिन कहते हैं कि नहीं, अगर मैं अपने आप में अपनी रासबाजी को भी जानता तो भी मैं अपने खुदा से कभी बहस ना करता और कभी उसे जवाब ना देता। और फिर अपने खुदावंद की कुदरत को, हशमत को याद करते हुए कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि मेरा गवाह आसमान पर है और मेरा ज़ामन जो है वो आलम बाला पर है। मेरी मदद आसमान से है, आलम बाला से है। मैं अपनी मुसीबत में अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ रहूँ, मेरी कुम्मत कहाँ से आएगी? मेरी कुम्मत खुदावंद से, जिसने आसमान और ज़मीन को बनाया और आसमानों से बुलंद है। अय्यूब नबी ने कहा कि मैं जानता हूँ कि मेरा ज़ामिन जो है वो आलम बाला पर है और मेरा जो मेरी गवाही देने वाला है, जो मेरा गवाह है, वो भी आसमान पर है। और फिर उसने बड़ी खूबसूरत बात दी जो हमारी मसीही ईमान और फ़लसफ़े और अक़ीदत की बुनियाद है। उसने कहा, लेकिन मैं जानता हूँ कि मेरा मखलसी देने वाला ज़िंदा है और आखिरकार वो ज़मीन पर खड़ा होगा
اور اپنی کھال کے اس طرح برباد ہو جانے کے بعد بھی میں اپنے جسم میں اپنے خدا کو دیکھوں گا اور میری آنکھیں دیکھیں گی، نہ کہ بے گانا کی۔ یہ ہے وہ قیامت جس کے بارے میں خدا یسوع نے کہا کہ زندگی اور قیامت، موت اور قیامت تو میں ہوں، جو مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا، اور جو مجھ پر ایمان لاتا ہے کبھی موت کو نہ دیکھے گا۔ اس نے کہا کہ میری آنکھیں میں اپنے مخرج سے دینے والے کو جو زندہ خداوند ہے اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا، اگرچہ میری کھال برباد ہو جائے، زمین کے حوالے ہو جائے، خاک سے خاک مل جائے، تو ابھی خداوند قیامت کے روز مجھے اٹھا کھڑا کرے گا اور میں اپنی آنکھوں سے اپنے خدا کو روبرو دیکھوں گا۔ اور زبور نویس بھی یہی کہتے ہیں کہ میں دنیا کے لوگوں کو دیکھتا ہوں، لیکن جب میں جی اٹھوں گا تو خداوند کی شباہت کو اپنے سامنے دیکھ کر سیر آسودہ ہوں گا۔ اور پھر وہ خداوند کی حکمت اور ادراک کو سب سے مقدم سمجھتا ہے، اور خداوند کے خوف کے حوالے میں یہ کہتا ہے کہ دیکھ خداوند کا خوف ہی حکمت ہے اور بدی سے دور رہنا خیر ہے۔ دیکھ خداوند کا خوف ہی انسانی حکمت کی بنیاد ہے، اور سلیمان بادشاہ نے بھی یہ کہا کہ خداوند کا خوف حکمت کا آغاز ہے۔ اور آخر میں ایوب نبی نے کیا ہی خوبصورت بیان کیا، جو اس کی مشکلوں میں، اس کی پریشانیوں میں اس کی ثابت قدمی کو ظاہر کرتا ہے، اور خداوند کی طرف سے اس نے برکت پائی۔ آج اسی بیان کو ہم بھی اپنے سامنے رکھیں، کیونکہ ایوب نبی نے کہا میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے، میں جانتا ہوں کہ تو سب کچھ کر سکتا ہے، اور کوئی ارادہ رک نہیں سکتا، تیرا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا۔ یہ کون ہے جو نادانی سے مصلحت پر پردہ ڈالتا ہے؟ لیکن میں نے جو سمجھا وہی کہا، یعنی ایسی باتیں جو میرے لیے نہایت عجیب تھیں، جن کو میں جانتا نہ تھا۔ بس ہم نہیں جانتے، وہ بھی کہتا ہے میں نہیں جانتا تھا، میں نہیں جانتا تھا کہ خداوند کا ارادہ کیا ہے۔ خداوند نے کہا کہ میرے ارادے تمہارے لیے نیک ہیں، نیک انجام تک تمہیں پہنچاؤں گا۔ اپنی مشکلوں پریشانیوں میں مجھ پر اعتقاد رکھو، تمہارا دل نہ گھبرائے۔ اس لیے وہی کہتے ہیں کہ تیرے ارادوں کو میں نہیں جان سکتا، تیرے عجیب کاموں کو میں نہیں جان سکتا۔ میں تیری منت کرتا ہوں، سن، میں کچھ کہوں گا، میں تجھ سے سوال کروں گا، تو مجھے بتا۔ میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، پر اب میری آنکھیں تجھے دیکھتی ہیں، میری آنکھیں تجھے دیکھتی ہیں۔ اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے، اپنے آپ سے نفرت ہے، اور میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں۔ کیا یہ عظیم شخص ہے جو آج میرے لیے اور آپ کے لیے ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے، کہ جس کی صورتحال، جس کی حالت ہم سے بدترین تھی، اذیت ناک تھی۔ ہم تو ذرا سی مشکل میں گھبرا جاتے ہیں، اور خداوند کے کلام اور اس کی شخصیت پر بدگمانی کرتے ہیں، اور دنیا کی طرف رجوع کرتے ہیں، پیروں فقیروں کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ خداوند کا مطلق خدا ہے، اس نے کہا کہ میرا ضامن آسمان پر عالم بالا پر، میرے کھال اگرچہ برباد ہو جائے میں اس قدوس کا انکار نہیں کروں گا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ میں قیامت کے دن چوٹنے کے بعد اپنی آنکھوں سے اسے دیکھوں گا۔ اور اس نے کہا کہ تیری کام عجیب ہیں، میں انہیں نہیں جانتا، میں توبہ کرتا ہوں، راکھ خاک کو بیٹھ گیا۔ آج اگر ہمارے حالات، ہماری صورتحال نہایت سنگین ہے، اذیت ناک ہے، تو پریشان نہ ہونا، خداوند کے قدوس نام کا انکار نہ کرنا، اس کی باتوں کو اپنی جسمانی خوراک سے زیادہ ذخیرہ کرنا، اور امید رکھنا کہ وہ ہمارا ضامن ہے، اس نے ہمارا فدیہ دیا ہے، وہ آسمان پر ہے، جو ہمارے لیے لوٹ کر آئے گا اور ہمیں اپنے ساتھ لے جائے گا۔ اور اس بدن کی فکر نہ کریں، بیماری میں، تنگی میں اس بدن کی فکر نہ کریں، اس سے محبت کریں، کہیں آئی لو یو جیسس، آئی لو مائی گاڈ ٹو یو، آئی لو یو۔ کیونکہ یہ بدن برباد ہو جائے گا، لیکن وہ اس بدن کو زندہ کرے گا، اور پھر ہم اپنی آنکھوں سے اسے دیکھیں گے اور اس کی شباہت سے سیر اور سنا ہوں گے۔ خدا ایوب کی ان باتوں سے ہمیں تسلی اور اطمینان بخشے، اور وہ اپنے دکھوں میں اور مشکلوں میں تسلی اور اطمینان پائے۔ اگرچہ اس نے بہت ساری باتیں کی، لیکن اس میں میں نے چند باتیں آپ کے سامنے رکھیں، ان پر غور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو ہماری مشکلوں اور پریشانیوں میں برکت اور سلامتی اور اطمینان بخشے، آمین۔